हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है सोर्सेज ऑफ हीट एंड लाइट एंड मेथड्स ऑफ प्रोड्यूसिंग हीट। सोर्सेज कहते हैं जराए को, यानी हम हीट यानी हरारत और लाइट यानी रोशनी को कहाँ कहाँ से हासिल कर सकते हैं, इसके बारे में हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। और मेथड्स ऑफ प्रोड्यूसिंग हीट यानी हरारत किस तरह से प्रोड्यूस हो सकती है, पैदा हो सकती है, इसके बारे में हम अपनी आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे सोर्सेज ऑफ हीट एंड लाइट के बारे में। तो हीट यानी हरारत, जिसको गर्मी भी कहा जाता है, ये क्या है? फॉर्म ऑफ एनर्जी यानी तवानाई की एक किस्म है जिसको हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्तेमाल करते हैं, और ये हम तमाम जानदार चीज़ों के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है, हीट भी और लाइट भी यानी रोशनी भी। तो हीट हम कुदरती ज़रियों से भी हासिल कर सकते हैं, यानी कुदरती तौर पे भी हमारे पास ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो हमें हीट देती हैं। इसके अलावा हम खुद भी हीट प्रोड्यूस कर सकते हैं यानी हरारत पैदा कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे नेचुरल सोर्स ऑफ हीट एंड लाइट यानी हीट हरारत और रोशनी का कुदरती जरिया हमारे पास क्या है, इसके बारे में हम जानेंगे। तो नेचुरल सोर्स यानी कुदरती जरिए की बात की जाए तो सन यानी सूरज हमारे पास एक बहुत बड़ा कुदरती जरिया है, नेचुरल सोर्स है, हीट का भी यानी हरारत का भी और लाइट का भी यानी रोशनी का भी। तो हमारी अर्थ या जमीन के लिए सूरज यानी सन हीट और लाइट का बहुत बड़ा जरिया है। तो जमीन के ऊपर हम इंसान, इसके अलावा जानवर, इसके अलावा पौधे, सब के लिए हीट और लाइट का सबसे बड़ा जरिया सन है। जैसे कि यहाँ पे अगर हम अपने सामने देखें तो यहाँ पे हमें सूरज नज़र आ रहा है, पौधे नज़र आ रहे हैं, इसके अलावा घर नज़र आ रहे हैं। यानी जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो हमें इसी रोशनी की मदद से चीज़ें नज़र आती हैं, और जैसे ही दिन का टाइम होता है तो हम इंसान अपने मुख्तलिफ तरह के काम करते हैं, और जो प्लांट्स होते हैं यानी जो पौधे होते हैं वो इसी सूरज की रोशनी की मदद से अपनी खुराक खुद तैयार करते हैं। तो सूरज की जो रोशनी होती है उससे पौधे क्या करते हैं, तवानाई लेके अपनी खुराक तैयार करते हैं, जिसको ना सिर्फ पौधे इस्तेमाल करते हैं बल्कि हम इंसान और दूसरे जानवर भी इसी खुराक को, इसी फूड को इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह से जिस तरह से हम इंसान और पौधे सूरज की रोशनी को इस्तेमाल करते हैं हीट के लिए और लाइट के लिए, बिल्कुल इसी तरह से जो जानवर होते हैं, एनिमल्स होते हैं, वो क्या करते हैं, वो दिन की रोशनी में अपनी खुराक की तलाश करते हैं। हंट का मतलब वैसे तो शिकार करना होता है, लेकिन यहाँ पे हम ये कह रहे हैं कि जो जानवर होते हैं वो फूड या अपनी खुराक को तलाश करते हैं दिन की रोशनी में। जैसे कि यहाँ पे काऊ दिन के वक्त क्या कर रही है, अपनी खुराक या फूड जैसे कि घास खा रही है। इसी तरह से हम क्या करते हैं, हम इंसान अगर अपनी बात करें तो हम ना सिर्फ सूरज से रोशनी हासिल करते हैं बल्कि जो सूरज की हीट होती है, जो तपिश होती है, उससे हम मुख्तलिफ काम भी करते हैं। जैसे यहाँ पे कपड़े धुले हुए तार पे डाले हुए हैं तो हम अपने कपड़ों को ड्राई करने के लिए, खुश्क करने के लिए क्या करते हैं, सूरज की रोशनी में डालते हैं ताकि सूरज की रोशनी भी मिले और जो हीट होती है, हरारत होती है, वो इन कपड़ों को खुश्क कर सके। तो इस तरह से जो सूरज की रोशनी होती है वो एक कुदरती जरिया होती है हमारे पास हीट का भी और लाइट का भी। अब हम बात करेंगे ह्यूमन मेड सोर्सेज की, यानी इंसान किस तरह से हीट और लाइट प्रोड्यूस करने के लिए मुख्तलिफ तरह के सोर्सेज या जराए बनाते हैं। तो अगर हम बात करें ह्यूमन मेड सोर्स की तो इलेक्ट्रिसिटी, जिसे हम बिजली कहते हैं, ये क्या है, ह्यूमन मेड सोर्स, यानी हम बिजली पैदा करते हैं
مختلف طریقوں سے تاکہ ہمیں لائٹ بھی مل سکے اور ہیٹ بھی مل سکے. جیسے کہ اگر ہم بات کریں گھروں میں استعمال ہونے والے بلب کی، تو جو بلب ہوتا ہے وہ بجلی سے چلتا ہے. تو جب سورج کی روشنی ختم ہو جاتی ہے، یعنی جب رات کا وقت ہوتا ہے تو سورج غروب ہو جاتا ہے، اب سورج کی روشنی نہیں ہوتی، تو اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ اپنے کمروں میں، اپنے گھروں میں روشنی کرتے ہیں بلب جلا کے. اور بلب کو ہم جلاتے ہیں الیکٹریسٹی یا بجلی کی مدد سے. تو اس طرح سے ہم اپنے گھروں کو لائٹ کرتے ہیں، لائٹ اپ کرتے ہیں یا روشن کرتے ہیں الیکٹریسٹی یا بجلی کی مدد سے. اور لائٹ کے علاوہ ہم الیکٹریسٹی یا بجلی کی مدد سے ہیٹ یا حرارت بھی پروڈیوس کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر ہم بات کریں الیکٹرک ہیٹر کی، یعنی بجلی سے چلنے والا جو ہیٹر ہوتا ہے، تو اس کو ہم سردیوں میں استعمال کرتے ہیں تاکہ ہم اپنے گھروں کو، اپنے کمروں کو گرم کر سکیں. تو الیکٹرک ہیٹر بھی کس سے چلتے ہیں؟ بجلی سے، یعنی الیکٹریسٹی سے. اسی طرح سے ہم گھروں میں اکثر الیکٹرک کیٹل یعنی بجلی سے چلنے والی کیتلی کا استعمال کرتے ہیں پانی کو ابالنے کے لیے. تو یہ جو الیکٹرک کیٹل ہوتی ہے یہ بھی بجلی سے چلتی ہے. اور جب ہم اس کے سوئچ کو اور جب ہم الیکٹرک کیٹل کو آن کرتے ہیں، یعنی جب اس کو بجلی سپلائی ہوتی ہے، تو اس کے اندر جو پانی ہوتا ہے وہ ابل جاتا ہے. اور وہ ابلتا کیسے ہے؟ وہ ابلتا ہے ہیٹ سے، یعنی حرارت سے. یعنی جو بجلی ہے وہ یہاں پہ موجود راڈز کو گرم کر دیتی ہے اور اس کی مدد سے پانی ابل جاتا ہے، بوائل ہو جاتا ہے. تو اس طرح سے بجلی سے چلنے والے جو مختلف چیزیں ہوتی ہیں، یعنی سورسز ہوتے ہیں، ان کو ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں استعمال کرتے ہیں. تو اس طرح سے ہیٹ اور لائٹ کے نیچرل سورس بھی ہوتے ہیں اور ہیومن میڈ سورسز بھی ہوتے ہیں. اب ہم یہاں پہ ایک اور خاص بات کا ذکر کریں گے اور وہ ہے انٹینسٹی آف لائٹ اینڈ ہیٹ، یعنی روشنی اور حرارت کی شدت. تو جب ہم کسی روشنی یا حرارت کے جو سورس ہوتا ہے، یعنی کسی چیز سے، یعنی ہیٹ اور لائٹ نکل رہی ہے، مثال کے طور پہ اگر ہم چولہے میں لکڑیاں جلاتے ہیں آگ لگانے کے لیے، آگ جلانے کے لیے، تو یہاں پہ آگ جل رہی ہے. تو اگر ہم اس آگ کے قریب بیٹھے ہوئے ہیں تو ہمیں آگ کی جو ہیٹ ہے، یعنی جو تپش ہے، وہ بھی زیادہ محسوس ہوگی اور ہمیں روشنی بھی زیادہ محسوس ہوگی. یعنی لائٹ اور ہیٹ کی جو انٹینسٹی ہے، جو شدت ہے یا زیادہ ہونا ہے، وہ تب محسوس ہوگی جب ہم اس سورس یا اس چیز کے پاس بیٹھیں گے جس کے اندر سے ہیٹ اور لائٹ نکل رہی ہے. جبکہ اگر ہم ہیٹ اور لائٹ کے سورس سے دور جائیں گے، موو اوے کا مطلب ہوتا ہے دور جانا، تو ہمیں لائٹ اور ہیٹ کی جو شدت ہے، انٹینسٹی ہے، وہ کم محسوس ہوگی. مثال کے طور پہ اگر روڈ کے اوپر یا گلی میں روشنی جل رہی ہے، تو اگر ہم یہاں پہ کھڑے ہیں، اگر ہم مثال کے طور پہ یہ جو روشنی جہاں سے نکل رہی ہے، روشنی کے کھمبے کے پاس کھڑے ہیں، تو ہمیں روشنی یا لائٹ زیادہ محسوس ہوگی. لیکن جب ہم اس سے موو اوے یعنی دور آتے ہیں اور اگر ہم یہاں پہ آ کے کھڑے ہوتے ہیں جہاں پہ کوئی روشنی کا کھمبا موجود نہیں ہے، تو ہمیں ڈم روشنی نظر آئے گی، یعنی روشنی کم کم محسوس ہوگی. تو اس طرح سے جب ہم لائٹ اور ہیٹ کے جو سورس ہوتے ہیں اس سے دور چلے جاتے ہیں تو ہمیں اس کی انٹینسٹی کم محسوس ہوتی ہے. اب ہم بات کریں گے میتھڈ آف پروڈیوسنگ ہیٹ، یعنی کچھ ایسے طریقے جس سے کہ ہم ہیٹ کو پروڈیوس کر سکتے ہیں، اس کے بارے میں ہم ڈسکس کریں گے. تو ہیٹ پروڈیوس کرنے کا یا حرارت پیدا کرنے کا جو سب سے آسان طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم لکڑیاں جلاتے ہیں تو اس سے بہت زیادہ ہیٹ یا تپش نکلتی ہے. جیسے ہم یہاں پہ اس تصویر میں آگ جلتی ہوئی دیکھ رہے ہیں جو کہ
लकड़ियां जलाने से पैदा हुई है। वुड का मतलब लकड़ी, कंबस्टन का मतलब जलाना, यानी जब हम लकड़ियां जलाते हैं उससे जो आग निकलती है तो उससे बहुत ज्यादा हीट या हरारत पैदा होती है। इसके अलावा जब हम अपने हाथों को आपस में रब करते हैं, रब करना कहते हैं रगड़ने को, तो तब हमें अपने हाथ गर्म महसूस होते हैं। क्यों महसूस होते हैं? क्योंकि हीट प्रोड्यूस हुई है, यानी हरारत निकली है। जैसे कि यहाँ पे इस तस्वीर में एक इंसान अपने हाथों को रब कर रहा है, यानी एक दूसरे के साथ रगड़ रहा है। तो इस तरह से क्या होगा? हीट या हरारत पैदा होगी। तो इस तरह से आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया सोर्सेज ऑफ हीट एंड लाइट एंड मेथड्स ऑफ प्रोड्यूसिंग हीट के बारे में।